बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। आप सभी को खुशामदीद। मैं हूं सलमान मिर्ज़ा और अपने नए यूट्यूब चैनल सलमान मिर्ज़ा स्टूडियो में आप सभी को खुशामदीद कहता हूं। जनाब, अगर आप स्टूडेंट वीज़ा लेके बरतानिया जाना चाहते हैं और पाकिस्तान की सरजमीन पर मौजूद हैं, इस वीडियो को देख लीजिएगा, क्योंकि आज जो मैं आपको बातें बताने जा रहा हूं आपको कोई ट्रैवल एजेंट नहीं बताएगा, क्योंकि अगर उसने ये बातें बता दी तो आप फिर वीज़ा अप्लाई तो करेंगे नहीं, और आप वीज़ा अप्लाई नहीं करेंगे तो उसकी प्रोसेस जो फीस है वो मारी जाएगी, तो कभी आपको वो पूरी पिक्चर नहीं बयान करेगा। अगर मेरी बात नहीं सुननी हो तो कम से कम बरतानिया में रहने वाले किसी चचा के बेटे, मामा के बेटे, किसी दोस्त जो वहां पर स्टूडेंट वीजा पर है, उससे वहां की सूरत हाल पूछ लीजिएगा। आपको हकीकत का अंदाजा हो जाएगा। स्टूडेंट्स के लिए सूरत हाल बरतानिया के अंदर इतनी खराब हो चुकी है, सारा नजला स्टूडेंट्स पर आके गिर रहा है, क्योंकि स्टूडेंट्स की इसमें सबसे बड़ी गलती है। मैं ये नहीं कहूंगा कि वहां के इमिग्रेशन निज़ाम की गलती है, नहीं जनाब, स्टूडेंट्स की सबसे ज़्यादा गलती है, क्योंकि बरतानिया में जो पाकिस्तानी स्टूडेंट्स पढ़ने के लिए जाते हैं उनकी दो तरह की सोच होती है। पहली सोच ये होती है जो होनी चाहिए, लेकिन ऐसी होती नहीं है, होनी चाहिए कि जनाब वहाँ पर जाएंगे, तालीम हासिल करेंगे, पढ़ेंगे, अच्छी डिग्री हासिल करेंगे, उसके बाद दुनिया के किसी भी कोने के अंदर जाके जॉब करेंगे और अच्छी तरीके से अपनी ज़िंदगी गुजारेंगे। ये मकसद होता है स्टूडेंट वीज़ा लेने का। लेकिन जब आप स्टूडेंट का वीज़ा लेने जा रहे होते हैं, आपको भी पता होता है और जो वीज़ा जारी कर रहा होता है उसको भी पता होता है कि आपने वापस नहीं आना है। फिर जो दूसरी सोच वाले बरतानिया जाते हैं, वो ये सोचते हैं कि जनाब वहाँ पर जाएंगे, वहाँ पर जाके पहली सेमेस्टर की फ़ीस भर देंगे और उसके बाद कोई छोटी मोटी जॉब करना शुरू कर देंगे और फिर अपना गुजारा वसारा कर देंगे, और जैसे ही हमारा ये वीज़ा एक्सपायर होने के करीब आ जाएगा, हम या तो किसी नेशनल से के साथ शादी कर लेंगे या फिर सियासी पनाह की दरख्वास्त दाखिल कर देंगे। और अक्सर व बेशतर ये जो एडवाइजेज़ है ना, ये आपको ट्रैवल एजेंट ही दे रहे होते हैं, क्योंकि उनको आपका केस प्रोसेस करवाना होता है, आपसे फीस लेनी होती है। अब मैं आपको कुछ चीज़ें इस वीडियो के अंदर बयान करने जा रहा हूं, आपने गौर से सुनना है, उसके बाद आपकी मर्जी है आप स्टूडेंट वीज़ा अप्लाई करें नहीं करें, क्योंकि एक स्टूडेंट वीज़ा, बरतानिया का स्टूडेंट वीज़ा बड़ा रेप्यूटेड वीज़ा तस्वुर किया जाता है। मतलब अच्छी स्टडीज़ हैं, आपने अच्छी यूनिवर्सिटी में एडमिशन ले लिया, बहुत शानदार, सब कुछ हो गया, लेकिन अगर आप वहाँ पर जाके पढ़ते हैं, वेल एंड गुड है। अगर आप नहीं पढ़ेंगे, क्योंकि इस वक्त पता है क्या हो रहा है बरतानिया के अंदर, जितने भी स्टूडेंट्स आते हैं छोटी मोटी जॉब्स करते हैं, और जॉब्स उनको मिलती भी हैं, ऐसा नहीं है कि नहीं मिलती हैं, बिल्कुल मिलती हैं, क्योंकि भाई वहाँ तो बैठे हुए हैं लोग इस्तेसाल करने के लिए। वहाँ जो पाकिस्तानी आज से नहीं 50 साल पहले गए हैं, उनको तो चाहिए होती है लेबर, और वो चाहते हैं कि जनाब कम वेज में बंदे को रखें, ज़्यादा काम करा लें, और कभी कभी तो उनको अदा भी नहीं करते। मतलब उनको जो एक लिमिटेड अमाउंट उनके काम करने की दीवी होती है, सिर्फ वो अदा करते हैं, उसके बाद बाकी तो अदा भी नहीं करते, और कहते हैं जाओ जिससे शिकायत करनी कर दो, और आप कर ही नहीं सकते क्योंकि आपको तो अलाउ ही नहीं है ये काम करना। तो आप खामोशी से अपना इस्तेसाल होता हुआ देख रहे होते हैं और इन्जॉय भी कर रहे होते हैं। मतलब आपको वहाँ पर स्टे करना होता है, आपको फीसें भरनी होती हैं, आपको अपना काम चलाना होता है। लेकिन इस वक्त जितने भी फूड डिलीवरी बॉयज़ हैं, जितने भी स्टूडेंट्स हैं जो ये काम कर रहे हैं, उनके खिलाफ सख्ती से एक्शन हो रहा है। और सबसे इम्पॉर्टेंट बात, भाई इन्होंने ये बात बोल दी है कि अगर आप स्टूडेंट वीज़े पर आए हैं, स्टूडेंट वीज़े पर बरतानिया में आए हैं, बरतानिया की सरजमीन पर कदम रखा, आप सियासी पनाह की दरख्वास्त तो दाखिल नहीं कर सकते, ठीक है? और ये लॉजिकल भी नहीं है। एक चीज़ होती है, दुनिया लॉजिक पे चलती है, पाकिस्तानी लॉजिक पे नहीं चल रहे होते, जो अक्सर जा रहे होते हैं ना, जिनकी सोच गलत होती है। आप एक बात बताइए, 3 साल से आप बरतानिया में हैं, 2 साल से, 3 साल से, जितना भी आपका वीज़ा आप हैं, उस वक़्त आपको अपने मुल्क से ख़तरा महसूस नहीं हुआ, लेकिन जैसे ही आपका वीज़ा एक्सपायर होने लगा, आपको अपने मुल्क से ख़तरा होना शुरू हो गया। तो अब बरतानिया में जो चीज़ें चेंज हो रही हैं, नए इमिग्रेशन कवानीन आ रहे हैं, बहुत सारी चीज़ हो रही हैं। स्टूडेंट वीज़े पर आप सियासी पनाह की दरख्वास्त तो दाखिल नहीं कर सकते। जो दूसरे नीयत से पढ़ने के लिए जाते हैं ना वहाँ पे, मतलब चाहते हैं कि भाई हम वहाँ पे जाएँ और फिर वापस ना आएँ और पढ़ें भी नहीं। मतलब बेशतर लोग ऐसे होते हैं जिनको इंग्लिश की जो प्रॉपर इंग्लिश बोलने और समझने वाली होती है वो भी नहीं आती, लेकिन वहाँ पर चले जाते हैं। अब उनके लिए उन्होंने कह दिया भाई सियासी पनाह की दरख्वास्त नहीं दाखिल करेंगे। उनको भी ईमेल्स आ रही हैं, उनके पेरेंट्स तक को ईमेल आ रही हैं कि आपके बच्चे का जो वीज़ा है वो एक्सपायर होने वाला है, और अगर वो खुद से, मतलब अपनी मर्ज़ी से नहीं निकला बरतानिया से, तो फिर हम ना सिर्फ उसको गिरफ़्तार करेंगे, डिपोर्ट करेंगे उसको, और उसके बाद फिर उसके लिए, अब यूरोप से डिपोर्ट, इंग्लैंड से डिपोर्ट हो गया, आपके लिए बेशतर ममालिक के दरवाजे वैसे ही बंद हो जाते हैं। आप फिर कहीं नहीं जा सकते, फिर आप ना यहाँ के रहते हैं ना वहाँ के रहते हैं। तो ये चीज़ें अक्सर और बेशतर आपको ट्रैवल एजेंट नहीं बताएगा, और कहेगा यार झूठ है, बेबुनियाद है। मैं आपको ये मशवरा दूंगा कि बरतानिया में पढ़ने वाले किसी स्टूडेंट से जो कि आपको रियलिटी के साथ वहाँ की ग्राउंड रियलिटीज़ बयान कर सके सच्चाई के साथ, उससे ज़रा पूछ लीजिएगा। फूड डिलीवरी करने वाले, उनके खिलाफ एक्शन हो रहा है बड़ा ज़बरदस्त किस्म का। वो स्टूडेंट्स जिन्होंने एडमिशन लिया हुआ है, एक सेमेस्टर की फ़ीस भी भर दी है, लेकिन जाते ही नहीं है क्लास में नहीं जा रहा है,
ان کے خلاف کارروائی ہوئی. لندن کی ایک مشہور یونیورسٹی نے باقاعدہ طور پر یہ ایک آپریشن کیا. ان کو پتا چلا کہ بھائی 30 کے بچے یہاں پر آ رہے ہیں کلاس میں, لیکن اس میں سے 7 یا 8 آتے ہیں, اٹینڈنس سب کی لگ رہی ہے, سب نہیں تو کم سے کم 80% لوگوں کی لگ رہی ہے. انہوں نے کہا 6-7 بچے آ رہے ہیں, اٹینڈنس 70-75 لوگوں کی لگ رہی ہے, ایسا کیسے ہو سکتا ہے؟ مطلب کیسے پاسبلٹی ہے؟ سی سی ٹی وی ویڈیو نکالی گئی, پتا چلا کہ جناب یہ فیک اٹینڈنس والا معاملہ چل رہا ہے. انہوں نے ان اسٹوڈنٹس کو ای میل نہیں کی جو نہیں آ رہے تھے, جن کی اٹینڈنس لگ رہی تھی, ان کو ای میل نہیں کی. انہوں نے ہوم ڈپارٹمنٹ کو پورا ڈیٹا دے دیا. انہوں نے کہا جناب یہ دیکھیے, یہ تو آ ہی نہیں رہا ہے, اور obviously نہیں آ رہا ہے تو یہ اس کی جگہ کہیں اور کام کر رہا ہے, پارٹ ٹائم کی جگہ فل ٹائم کام کر رہا ہے. obviously اسی لیے تو نہیں آ رہے ہوں گے وہ. ایسا تو نہیں نا 6-7 مہینے کوئی بندہ بیمار پڑا ہوا ہے, وہ آ ہی نہیں رہا, اور پوری کی پوری کلاس ہی بیمار پڑی ہوئی ہے, کوئی آ ہی نہیں رہی. انہوں نے جناب باقاعدہ پوری لسٹ بنائی, انہوں نے ہوم آفس کو دی, ہوم آفس نے ان کو ای میل کیا. انہوں نے کہا کہ بھائی آپ کی یونیورسٹی اب آپ کو رکھنا نہیں چاہتی ہے. یہ میں آپ کو کچھ سنی سنائی بات نہیں کر رہا, یہ باقاعدہ طور پر لندن کی مشہور یونیورسٹی نے کہا کہ ہم آپ کو ریٹین نہیں کرنا چاہتے. ہوم آفس نے ان کو ای میل کی. اس کے بعد کہا کہ بھائی اب آپ کا جو ویزا تھا وہ سمجھ لیجیے تقریباً ختم ہو گیا, اب آپ جا سکتے ہیں. اب اس کے بعد ان لوگوں کے پاس 2-3 آپشنز بچتے تھے, جو اکثر و بیشتر یہاں پہ 2 نمبری کرنے والے پاکستان کے اندر جو ٹریول ایجنٹس ہوتے ہیں بتاتے ہیں بھائی آپ سیاسی پناہ کی درخواست داخل کر دینا, کوئی لڑکی سے شادی کر لینا. ایسا نہیں ہو سکتا. تو اگر آپ کو کوئی مشورہ دے رہا ہے کہ وہاں جا کے آپ کی زندگی بہتر ہو جائے گی, ہم سے اسٹوڈنٹ ویزا لے لیں, ہم سے ورک پرمٹ لے لیں, سب جھوٹ, سب بے بنیاد ہے. اور اسی وجہ سے وہاں پر اس وقت سختی بھی کر دی گئی ہے. اور کیونکہ اب تو جو حکومت ہے اس نے آئی ایل آر کے حوالے سے بڑی زیادہ سختی کر دی ہے. آئی ایل آر آپ کو 10 سال میں ملے گا, ٹھیک ہے. اگر آپ وہاں پر گئے ہیں, آپ نے آئی ایل آر کے لیے 10 سال آپ نے وہاں پر گزارنے ہوں گے, اس کے بعد آپ کو آئی ایل آر ملے گا. پھر 12 مہینے بعد آپ سٹیزن شپ کے لیے اپلائی کر سکتے ہیں آئی ایل آر ملنے کے بعد. تو وہاں پہ جو پہلے سے موجود ہیں ان کے لیے مشکلات ہو رہی ہیں. لیبر حکومت نے کلیئرلی کہا ہے کہ جب ہم جائیں گے تو ہم اس وقت تک برطانیہ میں آنے والوں کے لیے تقریباً راستے بند کر چکے ہوں گے. پھر جو نئی حکومت کے لیے اس وقت کیمپین بھی چل رہی ہے, اور کہا جا رہا ہے کہ 2029 میں انتخابات ہوتے ہیں تو نائجل صاحب جو ہیں وہ وزیر اعظم بن بھی جائیں گے. انہوں نے کہا بھائی ہم تو جھگڑے ختم کر دیں گے, ہم تو کہیں گے آئی ایل آر ہی ختم کر دو, جب ہوگا ہی نہیں تو آئے گا ہی نہیں کوئی, سٹیزن شپ والا معاملہ ختم کر دیں گے. تو ذرا سوچ سمجھ کے فیصلہ کیجیے گا کسی کے ایسے مشورے میں کہ بھائی ہم بیٹھے ہم کروا دیں گے. ایسے بے تحاشا لوگ برطانیہ میں بیٹھے ہیں یہاں پر, جن کے پیچھے ان کے ایجنٹس نے ان کے فون اٹھانے تک بند کر دیے, ٹھیک ہے, نمبر تک بلاک کر دیے. صورتحال خراب ہے, لوگوں نے جتنا پیسہ لگایا وہ ریکور کرنا مشکل ہو جاتا ہے. تو اسٹوڈنٹ پر بہت آسانی سے ویزا ملتا ہے, اور برطانیہ میں جو سب سے زیادہ ویزے جاری ہوتے ہیں اس میں اسٹوڈنٹ سیکنڈ نمبر پر آتا ہے. مطلب برطانیہ میں اسٹوڈنٹ کا جو ویزا ہوتا ہے پوری دنیا میں سب سے زیادہ جاری کیا جاتا ہے سیکنڈ نمبر پہ. لیکن یہ بات بالکل درست ہے, لیکن سب سے زیادہ نزلہ بھی اسٹوڈنٹ ویزے والوں پر ہی گرتا ہے. تو ذرا دیکھ بھال کے کیجیے گا. میرا مقصد آپ لوگوں کی رہنمائی کرنا ہوتا ہے, گراؤنڈ ریئلٹیز, یہاں کی جو گراؤنڈ ریئلٹیز ہوتی ہیں وہ آپ کو بیان کرنا ہوتا ہے. میں ہرگز یہ ڈسکریج نہیں کرتا کہ آپ لوگ اسٹوڈنٹ ویزا نہ اپلائی کریں, یا آپ, میں ہمیشہ یہ بات کہتا ہوں کہ آپ لیگل امیگریشن کے تھرو اپنے آپ کو پروسیڈ کروائیے, لیگلی کام کیجیے. کوئی غیر قانونی کوئی اس طرح کا کام کرنا ہی نہیں ہے, کیونکہ آپ کا ریکارڈ گیا تو پھر وہ کبھی صاف نہیں ہو سکتا. ہمیشہ کام, آپ پڑھنے آئیے. اگر آپ ینگ ہیں, آپ نے ابتدائی تعلیم پاکستان میں حاصل کی ہے, آپ اچھی تعلیم حاصل کرنا چاہتے ہیں, بالکل آپ کو یہاں پہ, اور جو پہلی میں نے سوچ والے بتایا نا آپ کو, پہلی جو سوچ کے لوگ ہوتے ہیں کہ بھائی ہم آئیں گے, پڑھیں گے, اچھی ڈگری حاصل کریں گے, ان کو خود ہی یہاں پہ جاب مل جاتی ہے. جتنے بھی کمپنیز ہوتی ہیں ان کو پتہ ہوتا ہے کہ کون سی یونیورسٹی کے کون سے برائٹ اسٹوڈنٹس ہیں, شارپ اسٹوڈنٹس ہیں, انٹیلیجنٹ اسٹوڈنٹس ہیں, جینیس ہیں, ان کو مل جاتی ہے. لیکن اوبویسلی جو آپ اس طرح کام کریں گے کہ بھائی ہم پہلے پارٹ ٹائم کو فل ٹائم کر لیں, ہم بیٹھ کے 10-10 پاؤنڈ 20-20 پاؤنڈ کما لیں گھنٹے کے, وہ پھر ساری زندگی ایسی پرابلمس میں شکار ہوتے ہیں. جب آپ کے پاس ڈگری ہوگی, ویل اینڈ گڈ ہے, بہترین ہے, آپ کے پاس ہر چیز ہوگی, خود آپ کو یونیورسٹیز کے بعد نکلنے کے بعد کمپنیز آپ کو خود آفر کریں گی. نہیں بھی کیا آپ کو دنیا کے کسی بھی کونے میں اچھی جاب مل جائے گی, بیکاز یو آر کوالیفائڈ, ہائیلی کوالیفائڈ. تو کوشش کیجیے. اس کے میں ڈسکریج نہیں کر رہا ہوتا, میں آپ کو صورتحال بیان کر رہا ہوں. اور یہ صورتحال اگر آپ کو ٹریول ایجنٹس بیان کرنے لگ گئے, سب کی بات نہیں کرتا, بہت اچھا کام بھی لوگ کر رہے ہوتے ہیں, لیکن بہت سارے لوگ ایسے بھی ہیں جنہوں نے بہت سارے لوگوں کی زندگی برباد کی ہے. وہ کیا کریں گے؟ وہ پھر لوگوں کے لیے مشکل, اپنا ایک فیس لینے کے چکر میں وہ دوسرے کا کیریئر تباہ کر کے رکھ دیتے ہیں. تو
خیال رکھیے گا اپنا. انشاءاللہ اگلی ویڈیو میں آپ سے پھر ملاقات ہوگی. اپنا کوئی واقعہ اگر آپ شیئر کرنا چاہیں, اپنا کوئی انسیڈنٹ شیئر کرنا چاہیں, آپ بالکل کامنٹ سیکشن میں رائے کا اظہار کر سکتے ہیں. انسٹاگرام پر آپ مجھ سے رابطہ کر سکتے ہیں. خیال رکھیے گا اپنا. انشاءاللہ اگلی ویڈیو میں آپ سے پھر ملاقات ہوگی. اللہ حافظ.